नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मुबाहिसा में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सिगिद बाकर। साल 2024 महज 3 घंटों के अंदर, अभी 9:10 हो रहे हैं, तो बहरहाल 2.25 घंटों में गुजर जाएगा और फिर उसके बाद हम 2025 में दाखिल हो जाएंगे। रिवायती तौर पर वैसे तो हम ये बात कर रहे हैं हिंदुस्तान की, बर सग़ीर की, और फिर इसके अलावा दीगर जो ममालिक हैं वहाँ पर कुछ वक्त का फ़र्क होगा, लेकिन वहीं हम देख रहे हैं कि न्यूजीलैंड में सबसे पहले 2024 का जो सूरज था वो गुरूब हुआ, उसके बाद फिर ऑस्ट्रेलिया। तो बहरहाल वहाँ पर 2025 की आमद हो चुकी है और हमारे पास भी कुछ ही वक्त के बाद 2025 में हम कदम रखेंगे। रिवायती तौर पर दुनिया में जश्न मनाया जा रहा है और जिस तरह से हम हमेशा देखते हैं कि महफिलें सजती हैं और 2000 जो भी नया साल होता है, साल नौ होता है, उसका इस्तकबाल किया जाता है खुशियों के साथ, उम्मीदों के साथ। और वहीं 2024 की मैं बात कर रहा हूँ, लेकिन किसी भी बरस की जो गुजरने वाला होता है तो उसकी कुछ यादें लिए हुए उसको जो है अलविदा कहा जाता है। लेकिन ज्यादा गलबा हम देखते हैं जश्न का, ज्यादा गलबा हम देखते हैं यानी आलमी सतह पर कि नए साल का जोश व खरोश के साथ इस्तकबाल। लेकिन जो गुजरा हुआ बरस होता है उसकी चंद बातों को हम मीडिया में देखते हैं कि रिवायतन उसको यानी ईयर एंडर के तौर पर जो अहम वाकयात हैं उस पर नजर डाली जाती है, उस पर बात की जाती है, लेकिन आम रुझान जो होता है वो सिर्फ आने वाले बरस के हवाले से बात होती है। तो बहरहाल आज के इस प्रोग्राम में हम रिवायत से हटकर, यानी रिवायत यह है कि जो भी नया साल आए उसका जश्न मनाएं और फिर बात आई और गई हो जाए, लेकिन हम 2024 के वो वाकयात को हम याद करेंगे जिसको दुनिया देखने के बावजूद वो भुला चुकी है, या फिर हमेशा की तरह यानी हमने ये देखा मिजाज दुनिया का कि उसने जुल्म व बर्बरियत को देखा अनदेखा कर दिया। बल्कि 2024 में तो इन्होंने इंतहा कर दी, सारी दुनिया ने, दुनिया के इदारों ने, दुनिया की ताकतों ने। तो बहरहाल उसी मुनासिबत से हमने प्रोग्राम का आज का उन्वान भी दिया है, अगरचे हम बात करेंगे गजा से लेकर भारत तक। आज के प्रोग्राम का हमने उन्वान दिया है फिर एक जश्न साले नौ, फिर एक जश्न साले नौ, जुल्म कहें कि मजलूमियत। तो हम इस हवाले से देखेंगे मिन जुमला तौर पर कि 2024 कैसा गुजरा। अब 2025 आएगा, यकीनन हम ऑब्वियसली उम्मीदें रखेंगे, लेकिन क्या ये सिर्फ जुबानी जमा खर्च या फिर यानी ख्याली पुलाव की बात कहें, या फिर सिर्फ और सिर्फ जो है दिल को बहलाने के लिए ख्याल अच्छा है गालिब वाली बात हो जाए। क्योंकि जो सूरत हाल है उसी से हम जो थोड़ा सा जोड़कर देखना चाहेंगे और अपने मौजूद मेहमानों से भी इसी हवाले से आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद है सीनियर सहाफ़ी, सियासी तजियाकार एम ए माजिद साहब। मैं माजिद साहब का स्टूडियो में इस्तकबाल करता हूँ। माजिद साहब अस्सलाम वालेकुम। इनके अलावा हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी, सियासी तजियाकार एम ए मन्नान साहब हैदराबाद से जुड़ चुके हैं। मन्नान साहब अस्सलाम वालेकुम। बहुत बहुत शुक्रिया मन्नान साहब, आपने वक्त दिया। नाज़रीन, इससे पहले कि मौजूद मेहमानों से बातचीत का आगाज करें, हम गाजा का रुख करते हैं और गाजा की जो अभी मौजूदा सूरत हाल है वो यानी वो कैंप, वो पनाहगुज़ीन लोग जो इजरायली बर्बरियत से दो चार हैं, उनके खैमों में तक, उनके कैंपों में तक पानी दाखिल हो रहा है और मुसीबत पर मुसीबत हम कहें तो वो यहाँ पर उनको उसका सामना है। आपको बता दें शुमाली गाजा अभी चंद दिनों में जो कुछ रुदात हुई है, बल्कि इस बरस के इख्तिताम में इजराइल ने, हम ये कह सकते हैं कि जुल्म की मजीद इंतहा कर दी। शुमाली गाजा में वाक़े कमाल अदवान अस्पताल के बाहर गलियों में टैंकों की गड़गड़ाहट की आवाज ने सबको जगा दिया था और फिर जुमा की सुबह सवेरे लाउड स्पीकर के जरिए तमाम बीमारों, जख्मियों, तिब्बी अमले और बेघर अफराद को अस्पताल से निकलने का हुक्म दिया गया। अल जजीरा की रिपोर्ट के मुताबिक ये वाज़ेह था कि शुमाली गाजा के बैतुल्लाहिया में वाक़े इस मेडिकल कॉम्प्लेक्स को इजरायली हमले का सामना है, जैसा कि इससे पहले बहुत से लोगों ने किया था, क्योंकि साफ जाहिर है कि इजराइल एक मुनज़्ज़म तरीके से गाजा में तमाम अस्पतालों को तबाह कर रहा है। आलमी इदारे सेहत के मुताबिक ये अस्पताल शुमाली गाजा में काम करने वाली सेहत की आखिरी बड़ी सहूलत थी। शुमाली गाजा एक ऐसा इलाका है जहां इजराइल ने मुहासरा करके सब कुछ तबाह कर दिया। सुबह 6 बजे के करीब मरीज इज्जत अल अस्वद ने, जिनका नाम असवद है, उन्होंने इजरायली फोर्सेस को अस्पताल के डायरेक्टर डॉक्टर हुसाम अबू सुफिया को लाउड स्पीकर पर तलब करते हुए सुना। डॉक्टर अबू सुफिया ने वापस आकर अस्पताल में मौजूद लोगों को बताया कि इन्हें वहां से निकलने का हुक्म दिया गया है। अबू सुफिया जो
आपको बता दें कि उन्होंने इज्जत अबू सुफिया जो इजरायली फौज के अस्पतालों पर जुल्म के खिलाफ आवाज उठाते रहते थे, इनको इजरायली फौजी अपने साथ ले गए और तब से अब तक इनका कोई अता पता नहीं। असवद ने बताया कि इजरायली फौजियों ने तमाम मर्दों के कपड़े उतरवाए और फिर इन्हें बाहर जाने की इजाजत दी। इज्जत ने फोन पर अल जजीरा को बताया कि इनमें से कई जख्मी और दीगर मर्दों को एक चौकी तक जाने का हुक्म दिया गया जो इजरायलियों ने तकरीबन 2 घंटे के फासले पर कायम की थी। चेक पॉइंट पर उन्होंने अपने पूरे नाम बताए, इनकी तस्वीर ली गई, फिर एक सिपाही ने इनके सीने और गर्दन पर एक अदद कंधा किया गया ताकि पता चल सके कि इनकी तलाश हो चुकी है। इज्जत ने कहा कि उन्होंने मुझे और मेरे इर्द गिर्द के लोगों को मारा पीटा और इनमें से उन जैसे कई जख्मी मरीज भी मौजूद थे जो इंतहाई अपने दर्द से कर्रा रहे थे। इज्जत अल-असवद को इजरायली फौजियों ने बुरी तरह जदोकोब किया और इन्हें इनके जेरे जामा तक उतारने पर मजबूर किया। कमाल अदवान के लेबोरेटरी डिपार्टमेंट की एक नर्स 30 साला शोरोख अल रंतीसी भी अस्पताल से ले जाए जाने वाली खवातीन में शामिल थी। उन्होंने बताया कि खवातीन से कहा गया कि वो इसी चौकी पर चले जो एक स्कूल में थी और फिर वो सर्दी में वहां घंटों इंतजार करती रहीं। उन्होंने कहा कि हम सुन सकते थे कि मर्दों को मारा पीटा जा रहा है जो कि नाकाबिल बर्दाश्त था। शोरोख ने कहा कि फौजियों ने पहले खवातीन के सर से इनकी चादरें और स्कार्फ खींच ली और फिर इन्हें तलाशी के इलाके की तरफ ले जा रहे थे। उन्होंने बताया कि जब खवातीन ने स्कार्फ हटाने पर एहतजाज किया तो इन्हें भी मारा पीटा गया। उन्होंने मजीद कहा कि एक लड़की को जब कपड़े उतारने को कहा गया तो इस पर बहुत तशद्दुद किया गया और तलाश के नाम पर इसे अपने कपड़े ऊपर उठाने पर मजबूर किया गया और तलाशी लेने वाले मर्द फौजी थे। शोरोख ने कहा कि एक सिपाही ने स्कार्फ मेरे सर से घसीट लिया और फिर दूसरे फौजी ने पहले कपड़ों के ऊपर से फिर कपड़ों के अंदर से मेरी तलाशी ली। शोरोख अल रंतीसी ने कहा कि आखिरकार खवातीन को ले जाया गया और एक चौराहे पर छोड़ दिया गया, लेकिन साथ ही ये भी वाजे कर दिया कि वो बैतुल्लाहिया वापस नहीं जा सकती। उन्होंने मजीद कहा कि हमने सोचा भी नहीं था कि हमें यानी मरीजों को के साथ यूं बेयार और मददगार छोड़कर ये चले जाएंगे। अस्पताल पर मज़कूर यानी छापे से कबल इजरायली फौज ने इस पर कई मरतबा हमले किए थे। असवद ने बताया कि अस्पताल और उसके सहन में दिन रात बेदरेक बमबारी की जाती रही और वो एक मामूल की बात बन चुकी थी। उन्होंने कहा कि कॉप्टर्स के ने सहन में चलने वाले हर शख्स पर फायरिंग की और जनरेटर्स के और पानी के टैंकों को निशाना बनाया, जबकि तिब्बी अमले और मरीजों की देखभाल के लिए जिद्दोजहद वो हमला करता रहा और इन्हें भी जदोकोब किया गया। इस तरह की मजीद जिस तरह के दिल को दहला देने वाले वाकयात एक एक मरीज से अगर हम पूछें तो बहुत सारे दिल को दहला देने वाले वाकयात हैं जो काफी वक्त यानी इसके लिए दरकार है। बहरहाल इस तरह की सूरत हाल यहाँ गाजा में बनी हुई ये आखिरी अय्याम की बात है और फिर इसके साथ साथ अस्पताल को आग लगाना और फिर अस्पताल के जो डायरेक्टर हैं इनको अपने साथ अगवा करना और दीगर को भी अपने साथ ले जाना, ये इजराइल ने किया है। अब हम बात करेंगे इसी हवाले से, यहीं से आगाज करेंगे। मैं माई साहब जानना चाहूंगा कि 2024 यानी रुखसत होने को है और कहीं तो रुखसत भी हो चुका है, तो बहरहाल आप कहां से आगाज करेंगे, मैं आप पर छोड़ता हूं। बहुत बहुत शुक्रिया। वैसे भी जो कोई गुजरता है या गुजरने वाला होता है उस पर थोड़ा सा दुख भी होता है। जब हम किसी को विदा करते हैं तो थोड़े जज्बात से हम मगलूब भी हो जाते हैं, कहीं अखबार भी होना पड़ता है। और जब कोई नई चीज़ होती है, चाहे वो नया मेहमान हो घर में या कुछ नई बात हो या फिर नया कैलेंडर ही क्यों ना हो, उसकी एक थोड़ी सी खुशी होती है। आपने इब्तिदा में यही कहा कि गम और खुशी का इम्तिजाज है, लेकिन 2024 में 100 साल पहले की बात कर रहा हूँ कि इसमें पहली जंग असीम हुई थी। 100 साल पहले की बात है, उससे पहले हुई, 100 साल पहले ख़त्म हुई थी, वो 18 में शुरू हुई थी जी। उससे लेकर दूसरी जंग अजीम वो भी 5.5 साल चली। उसके बाद अफ़गानिस्तान, इराक़, सीरिया, बहुत से वाक़यात हुए, बेशुमार वाक़यात हुए। उन तमाम का छोटा जब सरसरी जायज़ा हम लें जी तो मैं समझता हूँ कि गुज़िश्ता 1 साल के दौरान
जितनी बर्बरियत दो 3 सदियों में, 19वीं, 20वीं, 21वीं सदी में वो नहीं हो पाई, 3 सदियों की बतारों में जी, जो हम आंकड़े गिनते हैं, क्योंकि दूसरी जंग अजीम 5.5 साल चली जी, लेकिन 1 साल में उतने लोग कभी नहीं मरे। और भी लड़ाई जो हुई फौजों के दरमियान थी जी, कुछ तनसीबात में शहरी भी आए रद में, ऐसा नहीं है, लेकिन यहाँ सिर्फ जंग के नाम पर सिर्फ गैर मुसल्लह शहरियों को, खवातीन, बच्चे, बूढ़े, इनको निशाना, और आप अभी जस्ट तफसील पेश कर रहे थे, दवाखानों को तक निशाना बनाया गया। जबकि दूसरी जंग अजीम हो या पहली जंग अजीम हो, फौजों के दरमियान लड़ाई होती थी, तनसीबात को ह्यूमन, जबकि वहाँ ह्यूमन राइट्स का कोई यानी प्रोविजन नहीं था जैसा कि यूनाइटेड नेशन का आज है, कोई ऐसी निगरानी नहीं थी जो आज है, वो भी नहीं था, तब भी वो पूरा शहरियों का ख्याल रखते थे। लेकिन आज मैं जो देख रहा हूं कि ये 19वीं सदी से 21वीं सदी तक इतनी बड़ी तबाही 2024 ने छोड़ी है, और मैं समझता हूं कि 24 का जो मौरिख है, जो हिस्टोरियन है, वो लिखेगा कि 3 सदियों में इंसानियत इतनी नादिम नहीं हुई जितनी हुई। और आप देखिए किस हद तक जुल्म की दास्तान हो रही है, जबकि सलामती कौंसिल ने 2 ऐसी रेजोल्यूशन दी जिसमें जंग रोकने की बात की गई जी, और एक है कि जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जी, उसके अलावा क्रिमिनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, ये 2 अलग अलग है, उसने तो मुजरिम करार दिया था, इनकी गिरफ्तारी का वारंट दिया था। तो ये सारे मैं समझता हूँ कि उसने फलांग दिए, और आप देखिए ये जुल्म की जो दास्तान है यहीं रुकी नहीं, बल्कि इसका विरसा 23 से 24 की तरफ आया, 24 से 25 की तरफ आया, क्योंकि 23 में सिर्फ 2 महीने के थे, नवंबर दिसंबर का महीना था जी, क्योंकि अक्टूबर में शुरू हुई मामला, तो लेकिन ये सारा का पूरा महीना, ये 12 महीने पूरे और 365 दिन पूरे, ये पूरे के पूरे जो है तबाही की अलामत रहे जंग के नाम पर। और इसमें जो चेहरे सामने आए हैं जी, सबसे बड़ा जो चेहरा है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का है, अमेरिका का है, उसके अलावा पूरी यूरोपीय यूनियन बशमुल ब्रिटेन, और उधर शुमाली अमेरिका में कनाडा, जनूबी अमेरिका में कुछ और ममालिक जी, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड जी, इंडिया, ये तो है 35 मुल्कों के हैं। उसमें ये किस तरीके से उनको लॉजिस्टिक, हथियार, हर चीज के जरिए मासूम लोगों को मारने के लिए दे रहे हैं। पहले जो पहली जंग अजीम हो या दूसरी जंग अजीम हो, फर्स्ट वर्ल्ड वार, सेकंड वर्ल्ड वार में अलाइज हुआ करते थे जी, यहाँ कोई अलाइज नहीं है। मासूमों को मारने के लिए 35 मुल्कों की फौज, 35 मुल्कों का हथियार, 35 मुल्कों का दौलत, 35 मुल्कों की सब चीजें हो रही है। और इसमें जिसको अपना भाई समझते थे उनका भी हशर देखिए। इस दौरान में गुज़िश्ता 1 साल के दौरान में 5 मीटिंगें हुई OIC की जी, और इस तरीके से 9 मीटिंगें हुई अरब लीग और GCC की। जी हाँ, से बात से हटकर एक बयान से बढ़कर कुछ नहीं दिया इन्होंने। ये पूरे के पूरे कत्ले आम में कोई रास्त कोई बिलवास्ता, ये पूरे के पूरे शरीक है। और मैं समझता हूँ कि 2004 का जो सिया 24 का जो सिया मामला है, सिया कैलेंडर है, वो मैं समझता हूँ कि सदियों तक याद दिलाएगा और ये चीज को बताएगा कि एक तरफ जालिम ताकतें 24 में इस हद तक जुल्म करती थी और दूसरी तरफ मजलूम वो किस हद तक उसको बर्दाश्त करते रहे। उसके बावजूद उन्होंने अपनी जमीन नहीं छोड़ी, अपना अज़म नहीं छोड़ा, अपना हौसला नहीं छोड़ा, अपना सब कुछ लुटा दिया। अपने कायदीन भी लुट गए, अपने नाकायदीन भी लुट गए। इसके अंदर ये इतनी बड़ी कुर्बानी मैं समझता हूँ कि ये यानी इंसानियत नहीं भुला सकती। हम कभी चंगेज खां को याद करते हैं, कभी हलाकू खां को याद करते हैं, वो तो तारीख के सफ़ों में कुछ अफसाने भी है इसके, लेकिन हकीकत में हमने देखा जो हम तारीख में नहीं देख पाए, अपनी आंखों से देख रहे हैं कि ये जुल्म कैसा होता है। जी मन्नान साहब, आपसे जानना चाहूँगा 2024 किस तरह से मतलब गुजरा और इसमें वो यानी वो वाक़यात, वो मामलात जिसका सबसे पहले अगर जिक्र किया जाए तो वो क्या है? और दूसरी चीज़ ये है कि जिस तरह से मैंने अर्ज़ किया कि ट्रेडिशनली जो हम एक जश्न मनाते हैं साले नौ का, पिछले बरस को तकरीबन यानी अलविदा कह देते हैं और हमारी एक रिवायत है कि हम नए साल का पूरे जोश और खरोश के साथ इस्तकबाल करते हैं, लेकिन क्या हम वाकई एक ऐसी मसनूई दुनिया में
زندگی بسر کر رہے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں جس میں ہم اپنی آنکھیں بند کر لینا چاہتے ہیں. مطلب ہم ایک سائیکل میں پھنس گئے ہیں کہ جس کو کوئی اور چلا رہا ہے. تو بہرحال میں جاننا چاہوں گا آپ سے, بالکل ہم روایت سے ہٹ کے بات کر رہے ہیں, ورنہ آج تو پروگرام کچھ اس طرح سے ہوتے ہیں کہ کہیں جشن منایا جا رہا ہے, کہیں روشنیاں کی جا رہی ہیں, کہیں آتش بازی ہو رہی ہے, کہیں دھوم دھڑاکے چل رہے ہیں, اور اس کو جو ہے بتایا جاتا ہے, اسی پہ جو ہے ساری گفتگو ہوتی ہے. لیکن بہرحال ہم 2024 کیسا گزرا, تھوڑا اس کو ہم ٹٹولنا چاہ رہے ہیں, دیکھنا چاہ رہے ہیں. جی منان صاحب, کہیں ہم زیادتی تو نہیں کر رہے؟ نہیں, میں سمجھتا ہوں دیکھیے پرسنلی آپ نئے سال کا جشن منائیے آپ انگریزی سال کے حساب سے. جی یہ کوئی اس کا اگر آپ بیک گراؤنڈ دیکھیں تو پورا عراق سے شروع ہوا, یہ آلموسٹ 4500 سال ہو گئے ہیں. لیکن اب جو موجودہ حالات میں 21ویں صدی کی بات کر رہا ہوں میں آپ کو, 21ویں صدی میں تو جو ہے ایک سمبولک ہو گیا ہے. لوگ جو ہے نئے سال کی آمد کو اور پرانے سال کو خدا حافظ کہہ رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ دیکھیے 2024 میں جس قسم کے واقعات دنیا میں ہوئے ہیں, چاہے وہ جنگ کا ماحول ہو, چاہے مسلمانوں کے ساتھ ظلم و زیادتی کا معاملہ ہو, غریبوں کے ساتھ زیادتی کا معاملہ ہو, یہ دنیا کا میں سمجھتا ہوں کہ 2024 واز دا ورسٹ ایئر. اس لیے کہ اس بار 2024 میں 60 ملکوں میں الیکشن ہوئے. اچھا, لیکن انانیت اگر آپ دیکھیں تو ان تقریباً یعنی 3/4 اگر آپ حصے میں دیکھیں گے تو الیکشن کے بعد بھی انانیت جیسے کہ ویسی ہے بشمول ہندوستان کے. تو آپ اگر یہ سوچ رہے ہیں کہ ایک سال گزر گیا, ایک سال میں دنیا بہتر ہو گئی ہے ایڈمنسٹریشن کے حساب سے, قانون کے حساب سے, خون خرابہ ختم ہو گیا ہے, تو میں سمجھتا ہوں خون خرابہ ختم نہیں ہوا. دا ورسٹ جو ہے آپ کو فلسطین میں ہوا ہے, جس قسم کا ماحول ہو رہا ہے, جیسے آپ نے ابھی انٹروڈکشن میں بتایا کہ وہاں دواخانوں میں اور وہاں پہ بچوں کے ساتھ کیا ظلم ہوا. کسی اور جنگ میں یا کسی اور بلڈی کنفلکٹ میں 210 جرنلسٹ نہیں مرے ہیں. اگر آپ تاریخ نکال کے دیکھیں جرنلسٹوں کی, آن دی اسپاٹ کی بات کر رہا ہوں میں, جو اخبار میں ٹی وی دیکھ کر گودی میڈیا کی طرح نہیں لکھ رہے ہیں, جو آن دا گراؤنڈ ہے وہ 210 کے آس پاس جرنلسٹ انتقال ہوئے ہیں. تو جس طریقے کا ماحول ہے, آپ منا لیجئے بحیثیت انڈین یا بحیثیت کسی بھی ملک کے, آپ انٹروڈکشن کر رہے ہیں, لیکن کیا آپ کا سماجی معیار, آپ کا اکنامک کنڈیشن امپروو ہوا ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ہم کمپلیٹلی فیل ہو گئے ہیں. کیونکہ ایک سال کے پیریڈ میں آلموسٹ جو گرانی ہے جو مختلف چیزوں کی, وہ آلموسٹ 35% بڑھی ہے. لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ 10 روپے 15 روپے 50 روپے ٹیلی فون کے ریچارج کرنے میں بڑھا ہے تو ان کو فرق نہیں پڑتا ہے. نہیں, بالکل فرق پڑا ہے. خالی ٹیلی فون کا ریچارج نہیں ہے, دوائیں ہیں. آپ جائیے, جو چیزیں لوگ مارکیٹ میں بولتے ہیں آپ سنیے ان کو, ان کے پرابلم ہے. اور دوسری چیز 2024 میں جو غریب تھا وہ اور غریب ہو گیا ہے, 2025 میں جا رہا ہے تو اس کی اتنی پرابلم جونگی تو ہے. گورنمنٹ کیا کر رہی ہے؟ گورنمنٹ 2024 میں صرف ویلفیئر میجر کے بارے میں کام کرتی رہی. لوگوں کو فری یہ پروگرام کے تحت پیسے, فلاں کے تحت پیسے, نہ صرف یونین گورنمنٹ بلکہ آلموسٹ آل دی اسٹیٹ گورنمنٹس وہ صرف ویلفیئر کے اوپر پڑی ہوئی ہے. اور ویلفیئر سے مراد ان کی سطح انکم ان کی جو ہے بڑھانے کے اوپر نہیں ہے. بس ان کو تھوڑے سے پیسے دے دیں, آپ 6 مہینے میں آپ کاشت کریے, 6000 روپے تلنگانہ کی مثال دے رہا ہوں میں آپ کو, آپ ریتو بندو لگا کے دے رہے ہیں, آپ 6000 روپے ہر 6 مہینے کو دے رہے ہیں. تو اس سے آپ اکنامک ڈسپیرٹی ختم نہیں ہوگی. جو غریب اور غریب ہے, جو امیر اور امیر ہے, وہ اسی طرح سے ہے. اور 2024 میں میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ امیر آدمی امیر ترین ہو گیا ہے. بالکل 2024 میں اگر آپ دیکھیں, آپ کو چاہے وہ امبانی سے لے کے آپ کو 50 لوگوں کے نام گنوا سکتا ہوں میں, جن کی انکم جو 2000 میں اسٹارٹ میں 1% آف دی GDP تھی, آج
32% GDP में आ गई है उनकी इनकम, और फिर भी वो भाई साहब 5,000 रुपए अपने बच्चे की शादी में खर्च करते हैं और 24,000 रुपए का लोन पूछते हैं बैंकों से, और उनको शायद बैंक वाले दे भी दें, उनको बैंक वाले दे भी दें क्योंकि वो बड़े साहब के क्लोज हैं, सबको पता है। लेकिन आप इन चीजों को बाकायदा रखिए थोड़ी देर के लिए, और आप देखिए कि जो आम आदमी है, जो मैंने अपना नोटिस किया है गुज़िश्ता 1 साल के पीरियड में, उसको वो जूझ रहा है कि ये किस तरीके से उसका मसला हल हो, कैसे वो अपने आप अपना सर पानी से ऊपर निकाल कर रहे। और ये बिल्कुल हर शोबे में, चाहे वो साइंस हो, पॉलिटिक्स हो, इकोनॉमी हो, एडमिनिस्ट्रेशन हो, सब लेवल पर हर चीज का मेयार गिरता जा रहा है। बिल्कुल। कभी मैंने मैं गुज़िश्ता 40 साल से अखबार की लाइन में हूँ, लेकिन मैंने आज तक कभी IAS IPS ऑफिसर्स के बारे में, उनके करप्शन के बारे में, उनके एडमिनिस्ट्रेशन में धांधलियों के बारे में मैंने कभी इतनी रिपोर्टें अखबार में नहीं देखी जितनी आज मैं देख रहा हूँ। कोई भी स्टेट की ले लीजिए आप, एक्सेप्ट फॉर साउथ इंडिया में इक्का दुक्का आपको मिलेगा, नॉर्थ इंडिया तो बिल्कुल ही डिजास्टर है। हम आज के इस प्रोग्राम का बिलखुसूस हमने जिस तरह से उम्मीद दिया है, फिर एक जश्न साल नौ, जुल्म कहें कि मजलूमियत, तो हम ये जानने की कोशिश कर रहे हैं, टटोलने की कोशिश कर रहे हैं, इस बात को देखने की कोशिश कर रहे हैं कि साल 2024 किस तरह से गुजरा। मजी साहब, जिस तरह से आपने भी गाज़ा का जिक्र किया, गाज़ा में होने वाली जुल्म व बर्बरियत की बात की, फिर उसके बाद मन्नान साहब ने उसका भी जिक्र किया, और उसके साथ साथ जो मसावात की बात करें या फिर इंसानी हुकूक की बात करें उनका भी जिक्र किया। तो मैं जानना चाहूँगा, दोनों सूरत हाल से दुनिया गुजर रही है, लेकिन इसके बावजूद आम लोगों की अगर हम बात करें तो एक जानिब हम आम लोगों के एक ऐसे वर्ग को, एक तबके को देखते हैं जो मतलब उनको ये पता भी नहीं है, खबर भी नहीं है कि दुनिया में क्या चल रहा है और उसके असरात उन पर क्या हो रहे हैं, और कुछ को वो देखते हैं कि बड़े मस्त है, बस उनको किसी चीज़ से कोई ताल्लुक़ नहीं है, जो जश्न मना रहे हैं। तो मैं जानना चाहूँगा आपसे कि किस तरह की सिचुएशन से, किस तरह के हालात से दुनिया गुजर रही है, और बिलखुसूस ख़ास वो ममालिक जहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि एक नफ़रत की लहर वहाँ पर चल रही है, और उस लहर में बताया तो ये जा रहा है कि एक ख़ास वर्ग के ख़िलाफ़ इनकी नफ़रत है और उसके ज़रिए अपने जो भी फ़ायदे हासिल कर रहे हैं, लेकिन सबके साथ क्या कर रहे हैं वो, ये जो नफ़रत वाले चिंटू हैं, नफ़रत वाली अनासिर हैं, ताकतें हैं, ये दुनिया में एक्चुअल कर क्या रही हैं हमारे साथ, और ये 2024 में इन्होंने क्या किया, ये सवाल। 2024 यकीनन आपका जो मौजू अब जो आपने उस पर मैं बात करूंगा, 2024 में ये नफ़रत के पुजारी ये कैसे कर रहे हैं उसकी कुछ मिसालें भी मैं दूंगा। और आज भी जो है जिस तरीके से जो कुछ बड़े ओहदों पर रहकर, जज की कुर्सी पर बैठकर, वजारती कुर्सी पर बैठकर किस तरीके की जो बातें हो रही हैं और इस पर क्या कुछ हो रहा है, ये तो मैं बताऊंगा। लेकिन इससे पहले एक और वदाद में बताना चाहता हूँ कि हमने अभी गज़ा में जो जुल्म इंसानियत पर हो रहा है और उस पर खामोश मुजरिम दुनिया की जो खामोशी है उस पर भी हमने बताया, लेकिन ये दौर 24 भी एक हद तक ऐसा मुनफरिद है जहाँ कई हुकूमतें तब्दील हो गई, तख्ते पलट गए, ताज उछल गए, चाहे वो सीरिया का बशर अल असद हो या हसीना वाजिद हो या फिर इमरान खान के बाद जो कुछ मामलात हो रहे हैं वहाँ, या फिर श्रीलंका में जो कुछ हो रहा हो या मालदीव में जो कुछ हो रहा हो, या ये सब चीज़ों के दरमियान जब हम हिंदुस्तान का, जब हमारा मुल्क है उसका मुहासबा करते हैं तो यहाँ एक ऐसी फ़ज़ा पैदा कर दी गई है कि जिसका अंदाज़ा लगाना बड़ा मुश्किल है। अब देखिए महाराष्ट्र से अभी कुछ खबर आज के अखबार में कुछ छपी, वहाँ का एक वज़ीर केरला को कह रहा है कि केरला पाकिस्तान है, छोटा पाकिस्तान है। उससे पहले कर्नाटक का एक वज़ीर बेंगलुरु के महल्ले को कह रहा था कि ये छोटा पाकिस्तान है। एक और जज बेंगलुरु का ही, बेंगलुरु में हाई कोर्ट का, उसने कुछ इस तरीके से बातें की, पर्दे और उसके ऊपर बात की। तो और एक आज ये खबर आई कि एक MP साहिबा ने जो है हरा रंग देख के उनको तो वो हो गया, हरा रंग देखते उसको गेरू करना शुरू कर दिया, तस्वीर भी छपी ऐसे अखबार में। तो ये तो चीज़ें होंगी। और आप देखिए एक जज तो खुलेआम इलाहाबाद हाई कोर्ट में खुलेआम कर जो कुछ बोलना था बोलता है, लेकिन उसके खिलाफ क्या कार्रवाई होती है? कोई कार्रवाई नहीं होती, खैर उसको बुलाया जाता है, खैर वो इंटरनल मामला है, क्या हुआ। तो
تو یہ اور آپ دیکھیے چاہے وہ سنبل کا واقعہ ہو یا کسی اور واقعہ ہو، کس طریقے سے مظالم ایک خاص طبقہ بلکہ مسلمانوں کے خلاف کیے جا رہے ہیں. آسام، اتر پردیش، گجرات، مہاراشٹر، اتراکھنڈ، ایک کمپٹیشن چل رہا ہے اس میں. جبکہ دیکھیے بہار میں کس طریقے سے سروس ایگزام لکھنے والے کینڈیڈیٹ، کس طریقے سے پنجاب میں، ہریانہ میں احتجاج کرنے والے کسان وہ خبر کا حصہ نہیں بنتے، بلکہ یہی چیزیں ہوتی ہیں. اور کس طریقے سے ایک جواز پیدا کیا جا رہا ہے کہ بنگلہ دیش میں چونکہ ہو رہا ہے ہم بھی کریں گے. حالانکہ بنگلہ دیش میں کیا ہو رہا ہے پوری انٹرنیشنل کمیونٹی جانتی ہے. تو اور میں سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے ابھی کچھ دن پہلے وزیر اعظم ہمارے جو ہے گلف کو گئے تھے جی، تو گلف میں جس مقام پر گئے تھے وہاں کی آبادی 45 لاکھ کی، اس میں 10 لاکھ ہندوستانی ورکر ہیں خالی. تو میں نے مختلف اعداد و شمار لیبر ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے نکالے، تو اس میں یہ پتا چلا ہے کہ 84 لاکھ اس ریجن میں پورے ہندوستانی جی، یعنی روزگار ہے، تجارت ہے، مختلف کام کر رہے ہیں. اتنی بڑی تعداد ہو رہی ہے. لیکن ہمدردیاں کس کے ساتھ ہیں؟ ظالم کے ساتھ ہیں، کیونکہ یہ لوگ بھی تو ظالم کی بالواسطہ مدد کر رہے ہیں، اس کا زیادہ کچھ نہیں ہوتا. اور ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ میں ٹیکس اسٹرکچر دیکھ رہا تھا 2 دن پہلے، آپ نے یعنی خبر بھی کیا ہے کہ جیسلمیر راجستھان میں جو ہے جس طریقے سے اجلاس ہوا تھا جی ایس ٹی کے بعد، جی، تو اس میں یہ ہوا تو اب کہ کوئی بولنے والا نہیں ہے. پاپکارن کے اوپر 3 سلیب کا ٹیکس جی ایس ٹی کے حوالے سے، 3 سلیب کا. بتانا چاہتا ہوں سال کے آخری مہینے میں یہ گفٹ ملا ہے آئندہ سال. نہیں، یہ خالی بھٹے سے اس کو گرم کرنے سے جو کلیاں کھل جاتی ہیں، جی، اس کو جو پاپکارن ہے نا، جی جی، کلیاں ہیں وہ جی کھل جاتی ہیں، اس پہ 5%، نمک لگائے 12%، کینڈی شوگر کینڈی لگائے 18%. بچے تو کینڈی والے زیادہ کھاتے ہیں کیونکہ مزہ آتا ہے، لطف آتا ہے، مٹھائی سے رہتی ہے اس میں. تو اب یہ اس حد تک گر سکتے ہیں، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. اور ساری دولت کدھر جا رہی ہے ہماری. اور میں دیکھنا چاہتا ہوں، میں بتانا چاہتا ہوں 41 میرے پاس ریکارڈ ہے پبلک سیکٹر کے کارپوریشنز، انڈرٹیکنگز پرائیویٹ ہاتھوں میں چلے گئے جی. اور ہمارے تقریباً 50 کے قریب سی پورٹس اس میں چلے گئے، اور تقریباً 60 کے قریب ایئرپورٹس خان کے حوالے ہو گئے جی. اس سارے کے ملازمین، اور BSNL تباہ ہو گیا. ہمارے پڑوس میں ایک BSNL کا بھوت بنگلہ بنا ہوا ہے، اتنا بڑا کمپلیکس. مجھے یاد ہے جب اس کا انوگریشن ہو رہا تھا، شاید 88 میں بھی تھا، اس میں اتنا لوگوں میں انتظار، ارے آ رہا بڑا ایکسچینج آ رہا ہے یہاں جی. وہ بھوت بنگلہ بنا ہوا ہے، بھوت بنگلہ سب کو نہیں. تو یہ اور دیکھیے بہار میں کیوں لوگ کر رہے ہیں، بہار ہو، اتر پردیش ہو، اتراکھنڈ ہو، گجرات ہو، مہاراشٹر ہو، یہاں بچوں کو تسلی دینے کے لیے ایگزام کرتے ہیں. UP میں تو پولیس ریکروٹمنٹ بھی ہو گیا، پیپر لیک 1 بار ہوا، 2 بار ہوا، 3 بار ہوا. کدھر جائیں گے بچے؟ اب میں نے مثال بھی دی تھی اس سے پہلے آپ کو، اتراکھنڈ میں 24 ہوم گارڈ کے لیے 21,000، وہ بھی ان کی کمیشن کی رپورٹ ہے، میری نہیں ہے. سبارڈینیٹ سروس کمیشن کے نام سے وہاں ایک ادارہ کام کرتا ہے، سرکار کا ادارہ ہے. اس نے کہا کہ یہ 21,000 لوگ 24 ویکنسیز کے لیے اپلائی کر رہے ہیں، جس میں 16,000 چلر یعنی کچھ کم 17,000 گریجویٹس ہیں جی. جبکہ بیسک کوالیفیکیشن 10th پاس ہونا ہے ہوم گارڈ کے لیے. تو اتنا سارا اتنی چیزیں ہو چکی ہیں، لیکن کسی کو کوئی توجہ نہیں، سب کھودنے میں لگے ہوئے ہیں. ارے نہیں، یہاں مندر ہوگا نکالو، یہاں مندر ہوگا نکالو. اب آپ دیکھیے گزشتہ سال جنوری میں انہوں نے ایودھیا میں ایک بڑا تماشا کیا تھا جی، اور اب کمبھ میلے کے نام سے شروع ہو رہا ہے. ایسا گلوریفائی یہ پیسہ کہاں جا رہا ہے؟ سب کا ہمارا پیسہ بھی کہاں جا رہا ہے اس کے اندر. بالکل بھائی صاحب، آپ کی یہیں سے اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے منان صاحب سے میں جاننا چاہوں گا. منان صاحب، ہم میڈیا میں یہ دیکھتے ہیں اور خود ہم کو بھی جس طرح کی یعنی رپورٹس ملتی ہے، تو زیادہ تر جو ہائی لائٹ کرنے والے جو یا سرخی بننے والے جو معاملات ہوتے ہیں، تو جیسے ابھی 2024 گزرا، تو پھر اس میں آ جائے گا کہ کشمیر میں اس برس کتنے ملیٹنٹس مارے گئے، اس پر چرچا، اور اس میں کتنے پاکستانی تھے، کتنے یعنی مقامی تھے، اور اسی طرح سے فلاں علاقے میں کتنے جو ہے ٹریفک حادثات ہوئے،
اور اسی پر جو ہے بات. تو ایک اسٹیریو ٹائپ اور جو جس چیز کو گلوریفائی کرنا یا پھر پیش کرنا ہے اسی پر وقت سارا نکلتا ہے. ہم ہر برس اسی طرح سے دیکھتے ہیں جب بھی ایک برس مکمل ہوتا ہے اور آنے والے برس سے پہلے یعنی آج ہی کے موقع پر تو یہ بات ہوتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جس طرح سے ہم تذکرہ کر رہے ہیں, ہم بات کر رہے ہیں, ماجد صاحب نے ابھی یعنی ملازمتوں کی بات کی, ماجد صاحب نے ابھی کہا کہ کس طرح کی سچویشن بنی ہوئی ہے اور ہم اس پر چرچا نہیں کرتے بلکہ آج ہم کھدائی میں لگے ہوئے ہیں کہ کس مقام پر کیا ہے, کون سی بولی ہے, کون سی جو ہے عبادت گاہ ہے اور کس عبادت گاہ پر بنی ہوئی ہے. یہ ہماری مصروفیات ہیں اور میڈیا بھی خوب اس کا جو ہے سپورٹ کر رہی ہے. تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ وہ جو فیگرز پیش کیے جاتے ہیں تو سماجی انصاف, معاشی انصاف اس حوالے سے اور پھر جرائم اس حوالے سے میں جاننا چاہوں گا 2024 اس کے فیگرز مختلف شعبہ جات میں دیکھیں تو کون سے وہ معاملات ہیں جس کی طرف ہم کو توجہ کرنے کی ضرورت ہے, جس کا ہم کو اعداد و شمار پر بات کرنے کی ضرورت ہے, جس سے میڈیا جو ہے لوگوں کی توجہ ہٹا رہا ہے. جی منان صاحب. جی منان صاحب, منان صاحب میری بات مل رہی ہے آپ کو؟ منان صاحب کی آواز جو ہے ہم تک مل نہیں رہی. منان صاحب میری آواز مل رہی ہے آپ کو؟ بہرحال مائی صاحب. جی منان صاحب میرا سوال آپ نے سنا؟ ہاں جی, میں آپ کو اسی طرف آ رہا تھا. جی شاید وائس آپ کی بریک ہو رہی تھی, اگر آپ نے کچھ کہا تو پلیز ریپیٹ کر لیں. جی نہیں, وہ یہ بتا رہا ہوں کہ سب سے بڑا ہمارا مسئلہ ہے ایمپلائمنٹ کا. جی ایمپلائمنٹ اور ایجوکیشن. ہاں سوشل یہ جو موب لنچنگ یہ لا اینڈ آرڈر والی ایشو ہے, لیکن ہمارا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ ہم کو جاب, اگر آپ گورنمنٹ کے اعداد و شمار دیکھیں تو پورا مسلمان پرائیویٹ سیکٹر میں ہے. گورنمنٹ سیکٹر میں آپ کو 1000 میں 2 مسلمان کو نوکری مل رہی ہے. ایک ایوریج بات کر رہا ہوں میں, گزشتہ 20 سے 30 سالوں کے پیریڈ میں ایک ایوریج 2 یا 3 مسلمانوں کو 4% کے حساب سے وہ بھی ہم کو نہیں مل رہا ہے. لیکن مسلمانوں کو جو ایجوکیشن کر رہے ہیں, جو ہائر ایجوکیشن پڑھ رہے ہیں, ان کی نیکسٹ پرابلم ہے جاب نہیں ہے, بالکل اسکیرسٹی ہے. آپ جب جابز نہیں مل رہی ہے, آپ جب کاروبار کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو 50 نئے قسم کے الجھنے, آپ کو ہرڈلز مل رہے ہیں. تو مسلمانوں کو, جو میرا اپنا پرسنل ذاتی اوپینین یہ ہے کہ مسلمانوں کو ایجوکیٹ ہونا چاہیے. ان کو جو کمیونٹی کے ساتھ ہم آہنگی ہے, ان کے ساتھ جو دوسری کمیونٹی کے بیچ میں جو خلا پیدا ہوا ہے 2014 کے بعد سے, اس کو ختم کریں گے. جب یہ خلا ختم ہوگا تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر سے پہلے کی طرح حالات جا سکتے ہیں. میں یہ نہیں بول رہا ہوں کہ پہلے حالات سب سے بہتر تھے, لیکن اس زمانے میں بھی فسادات ہوتے تھے. آپ 80s 90s 60s سے دیکھیے, جبل پور میں ہوا تھا پہلا کمیونل رائٹس آزادی کے بعد سب سے پہلا. تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ وہ آپ اس سے جوجھ سکتے ہیں, لیکن آپ کو اکنامیکلی ویک کیا جا رہا ہے. مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں میں, اکنامیکلی آپ کو ویک کیا جا رہا ہے, ایجوکیشنلی آپ کو ویک کیا جا رہا ہے, سوشلی آپ کو ویک کیا جا رہا ہے. کبھی لو جہاد کے نام پر, کبھی UPSC جہاد کے نام پر, کبھی ایک جہاد, یہ نہیں اس قسم کے. کم از کم ہم کو بحیثیت مسلمان کے ہم کو پتا تو چل گیا ہے کہ جہاد کا مطلب کیا ہے اور اس کو کیسے مس یوز کرتے ہیں. اور دوسری چیز, میرا اپنا پرسنل اپیل ہے مسلمانوں کے ساتھ کہ آپ جو جس قسم کی فضول خرچی کر رہے ہیں شادیوں میں اور جس طریقے سے, آپ کو سر سید کوئی اور آنے والا نہیں ہے. آپ خود سر سید بنے, آپ پوری سماج کو تبدیلی لے کے آئیے, کیونکہ آپ اسی سماج سے تعلق رکھتے ہیں. آج آپ بتائیے 6000 کے اوپر شادی مبارک کے لیے مسلمان اپلیکیشن لگا کے بیٹھے ہیں, لیکن ان کو مہینوں انتظار کرنا پڑتا ہے. ان کو گورنمنٹ کی جو فنڈز کی ریلیز ہوتی ہے جب تک وہ ویٹ کرنا پڑتا ہے. آئمہ, آپ کو امام مؤذن کی جو تنخواہ آتی ہے 6-8 مہینے تک نہیں آتی ہے. ہم اگر یہ کمیونٹی, بحیثیت کمیونٹی, ہم اگر مسلمان یہ سوچ رہا ہے کہ یہ گورنمنٹ کا فریضہ ہے, تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ تھنکنگ 2014 میں ختم ہونی چاہیے, کیونکہ اس سے کوئی مسئلے کا حل نہیں ہے. مسئلے کا حل مسلمان کمیونٹی کے ممبرز بیٹھے ہیں اور وہ کوئی ایسا فنڈ بنائے یا ایسا کوئی ایک لاہے عمل بنائے
جس سے یہ مسئلہ حل ہو. ہم گورنمنٹ کو, آپ کے پاس وقت کی پراپرٹیز ہے سب سے ہائیسٹ, ڈیفینس لینڈ آپ انڈیا میں سب سے زیادہ ہے, لیکن اس کا مس یوز کیا ہو رہا ہے, اس کا یوز کیا ہو رہا ہے, سب کو پتا ہے. ہم اپنے پاس خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارے پاس اثر و رسوخ دیے ہیں, لیکن ہم اس کو مس یوز کر رہے ہیں. ہم مرتے بجانے میں, شادیوں میں, کھانا کھلانے میں, کھانے میں 3-4 میٹھا رکھنے کے جو کمپٹیشن جو ہمارے سماج میں آیا ہے, مسلم سماج میں, وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے ڈیفیکلٹ فیز میں لے کے جائے گا 2025 میں بھی. اس کی وجہ یہ ہے کہ 25 میں کوئی حالات سدھرنے والے نہیں ہیں. جو ذہنیت 2014 سے اینٹی مسلم بنی ہوئی ہے, اینٹی مائنورٹیز بنی ہوئی ہے, وہ شاید کنٹینیو ہو, بلکہ اس میں کچھ تیزی بھی آئے. کیونکہ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ مودی صاحب جانے کے بعد یا مودی صاحب حکومت میں جب نہیں رہیں گے تو یہ مسئلہ ختم ہوئے گا, یہ ایسا نہیں ہے. یہ ذہنیت کو, ان کی جو سائیک ہے, جو ذہن بنا ہوا ہے, اس کو کمپلیٹلی اینٹی مسلم بنا دیا گیا ہے. آپ دیکھیے روزانہ کوئی نہ کوئی, اتراکھنڈ ہو, چاہے مدھیہ پردیش ہو, یا نارتھ انڈیا کی بات کر رہا ہوں, ساؤتھ میں تو یہ چیز نہیں ہے کیونکہ یہاں پہ ایجوکیشن کی جو لیول ہے تو وہ کافی اچھی ہے, تو وہ تھنکنگ نہیں ہے. لیکن نارتھ میں جو ہے ایک بالکل جاہلانہ جو ماحول بنا ہوا ہے ایک پرٹیکولر کمیونٹی میں, آپ اس کا جو امپیکٹ ہوگا ہم دیکھیں گے 2025 میں بھی یہ کنٹینیو ہوگا. اور اگر مسلمان یہ سوچ رہا ہے کہ 2025 جیسے ہم بول رہے ہیں کہ نیا سال مبارک, نیا سال مبارک نہیں ہوگا, اب 1 دن 2 دن کے لیے مبارک ہوگا, لیکن اس کے ساتھ ہی آپ دیکھیے وہ کیا ہو رہا ہے. اور دوسری چیز امپلائمنٹ کے بارے میں آپ بات کیجئے, جو لیڈران ہیں, جو مسلم لیڈرشپ ہے, وہ ڈیمانڈ کر رہی ہے بار بار کہ پارلیمنٹ میں کہ آپ جاب دیجئے مسلمانوں کو, انمپلائمنٹ سوشو اکنامک آپ یہ کریے, چاہے وہ سچار کمیٹی کی رپورٹ کی بنیاد پہ ہو, یا جسٹس رنگنا مشرا کی کمیشن کی رپورٹ پہ ہو, یا گوپال سنگھ کمیونٹی کی رپورٹ پہ ہو. لیکن ہم کو اپنا حق نہیں مل رہا ہے اور ہم حق کے لیے نہیں لڑ رہے ہیں. ہم خالی رپورٹیں پڑھ رہے ہیں اور اس کے اوپر خاموش بیٹھے ہوئے. تو میرا برادرانہ مشورہ ہے کمیونٹی کو کہ آپ 2025 میں کچھ ایسی انیشیٹو لیں جس سے مسلمان کمیونٹی کو کوئی فائدہ ہو. ٹھیک ہے بھائی صاحب, 2025-2024 کی بہت ساری چیزیں ہیں, کس کس زخم کو جو ہے ظاہر کیا جائے, بتایا جائے, دنیا جانتی ہے. 2025 کے حوالے سے جس طرح سے منان صاحب نے ابھی ذکر کیا, تو کیا ہم امید کر سکتے ہیں, کیا خدشات ہیں, کیا خطرات ہیں عالمی سطح پر, قومی سطح پر؟ مائی صاحب دیکھیے, جہاں تک آپ کے سوال کی جو بات ہے, اس سے پہلے میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں. جیسے ابھی کچھ گفتگو ہو رہی تھی, جی ٹھیک ہے, معاشی سماجی جو بھی حالات ہیں, لیکن سب سے بڑا جو ہمیں جو ہے بتایا جا رہا ہے, وہ جو کچھ ہمارے ساتھ کیا جا رہا ہے, مسلمانوں کے تعلق سے بتا رہا ہوں, پولیٹیکلی ان کو پوری طریقے سے لیکویڈیٹ کر کے رکھا جا رہا ہے, ان کو بالکل ختم کر کے رکھا جا رہا ہے. چونکہ جمہوریت میں جب تک ہم اپنی سیاسی پہچان, سیاسی وزن نہیں بتا پاتے, تب تک کچھ ہونے والا نہیں ہے. اور رہی بات, میں اکثر کچھ پروگراموں میں جاتا ہوں, کئی کارخانوں میں, کچھ بھی جیسا بھی ہو, تو میں اپنا واقعہ بتاتا ہوں. ایک لڑکا بالکل نوخیز دکھا, تو میں نے بڑا کہانیاں, یہاں کیوں کام کر رہے ہو تم, ابھی پڑھنے کی عمر ہے تمہاری؟ تو ہاں میں 4 کلاس پڑھا. پھر یہ کیوں آئے یہاں؟ تو نے میرے باپ آٹو چلاتے تھے, انتقال ہو گیا, اب مجھے یہاں 300 روپے ملتے ہیں, اس سے میرا گھر چلتا ہے. بتائیے, یہ اس سماج کو کسی نے اتنی گہرائی سے دیکھنے کی کوشش کی. اچھا دکھا, مجھے بہت تیز بچہ دکھا, تو بولا بھائی تم تو یہ چیزیں ہم کو یقیناً ہندوستانی مسلمانوں کو, ٹھیک ہے روزگار دیں گے نہیں دیں گے, ان کو جو بھی ہے, سب سے بڑا ان کے جان اور مال کی حفاظت ضروری ہے. ہندوستانی مسلمانوں کے لیے ان کے جان اور مال بڑے خطرے میں ہیں اس وقت. جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں, مال کے لالے پڑے ہوئے ہیں, جو چاہے ان کو بلڈوزر کر دے گا, جو کہے کرے گا. چونکہ سرکاری نوکریاں تو آپ نہیں دیتے ہم کو, بینکوں سے قرضے لوٹنے والوں کو دیتے ہیں. اور آپ دیکھیے 17 لاکھ کروڑ کی ویونگ کر دیا آپ نے, معاف کر دیا. انڈسٹریز جو بھی آپ کے دوست لوگ ہیں, 14 لاکھ کروڑ این پی اے ہو گیا. یہ کہاں سے لائیں گے؟ یہ آنکڑے بتاتے ہیں آپ, بتائیے, ٹی وی بتائیے. یہ میرے آنکڑے نہیں ہیں, یہ خود فائنانس منسٹری کے آنکڑے ہیں.
جو ریفرنس کے اوپر جو ہے RBI کے آنکڑے ہیں، تو یہ اس پہ ہم بات نہیں کرتے، نہیں کوئی چینل بات کرتا، نہ کوئی اخبار اس کے بارے میں لکھتا ہے، لیکن یہ حقیقت ہے. تو ہندوستانی رہی بات آنے والے دنوں میں کیسے حالات ہوں گے. اب دیکھیے حکومت اس طریقے سے 2024 میں نئی حکومت آئی، ٹھیک ہے بیساکھیوں پر ضرور ہے، لیکن اس کا سارا غصہ، اس کی بیساکھیوں کا سارا غصہ مسلمانوں پہ نکالا جا رہا ہے، بلکہ پہلے کی بنسبت زیادہ شدت آ گئی ہے اور کھلا لائسنس دیا جا رہا ہے ہر ایک کو، چھوٹو موٹو. اب جو بھی لیڈر، خود دیکھیے موہن بھگوت کو بھی تشویش ہو گئی کہ میری لیڈرشپ رہیں گی نہیں رہیں گی، چونکہ ہر ضلع میں ہر گلی میں ایک آدمی کچھ تو بھی ایک ایشو نکال رہا اور راتوں رات اس کی چمکدار ہو جا رہا، اس کی شہرت مل جا رہی، اس کو دولت مل جا رہی، اس کے ساتھ سیکورٹی بھی آ جا رہی. اس سے پہلے وشنو گپتا درگاہ کے بارے میں کچھ کہہ رہا تھا، وہ بالکل چھٹیل قسم کا آدمی تھا، اس کے خود دوستوں نے اپنا ویڈیو بھیجایا، ارے کر دیا، اور اس نے دیکھو راتوں رات انہیں اس کو وہیں پہ سیکورٹی بھی مل گئی، اب تو پوچھو نہ کو اس کے بعد نہیں آ رہے ہو گئے. تو یہ آسان طریقہ ہو گیا کہ مسلمان کو گالی دیو، راتوں رات آپ چمکدار ہو جائیں گے، بڑھ جائیں گے. تو یہ ہندوستانی مسلمانوں کے لیے جہاں تک ہے، دیکھیے نہ صرف ہندوستانی مسلمان، عیسائیوں پہ بھی کیا ہو رہا ہے. 11 سال کے عرصے میں پہلی بار ہماری جو پرائم منسٹر صاحب ایک گرجا گھر کو جاتے ہیں اور اس دوسرے دن یونائٹڈ کرسچن فورم نے ایک لسٹ پیش کی، اور مجھے اتنا اندازہ نہیں تھا کہ بھئی جبل پور کا چرچ، کیرلا کا چرچ، ادھر تامل ناڈو کا چرچ، جہاں کی دیگر حکومتیں بھی ہیں وہاں، تو 746 لسٹ دی انہوں نے جو تباہ ہوئے ہیں. اس میں منی پور کے 244 نہیں ہے، منی پور میں کوکی اور جو ہے کوکی تقریباً جو ہے کرسچن ہو گئے. تو یہ آج تک آج معافی چاہ رہا انہیں، وہاں کا CM جو ہے اس کو تو شرم نہیں آتی، اس کو ڈبل انجن کی سرکار کو، منی پور کو تو ہم بھول گئے. تو یہ ہندوستانی مسلمانوں کے لیے ایک ٹیسٹنگ پوائنٹ ہوگا. اس میں 2 چیزیں نکل سکتی ہیں کہ کس طریقے سے دستور کو، ملک کو بچانے والی جو طاقتیں سامنے آ رہی ہیں وہ انتشار کا شکار رہیں گی یا متحد رہیں گی. ان کا جو بھی بلاک بنا ہو، کیا وہ کامیاب ہوں گی نہیں ہوں گی. کامیاب نہ ہونے کی صورت میں جب ظلم زیادہ بڑھ جاتا ہے تو اس کا جو ہے ہم اس کا اندازہ نہیں کر سکتے اس کے بعد کیا ری ایکشن ہوتا. لوگ جب اپنی جان پہ سے اٹھ جائیں گے تو صورتحال کیسی ہوگی اس کا اندازہ آپ کئی ملکوں کے اندر لگا سکتے ہیں. ہندوستان کوئی استثناء ہی ہے، اس کا ایکسیپشن نہیں ہے ہندوستان کو. وہ چیزیں پیدا ہو سکتی ہیں. اچھائی کی طرف یقیناً ہم کوشش، ہماری دعائیں، سوچ یہی ہے کہ اچھائی ہو، لیکن ہندوستان کی حد تک ہو یا دنیا کی حد تک ہو. اچھائی کے بارے میں بہت مشکل ہو جائے گا، کیونکہ غزہ میں قتل عام رکنے والا نہیں ہے، اور جو بھی سیریا میں جو نئی صورتحال پیدا ہوئی، ایک نئی کولیشن جو ہے، پورا ویسٹ کا جو ہے پلان سکسیس ہو گیا وہاں، وہ چیزیں ہوں گی. ادھر روس اور یوکرین، اب دیکھیے روس نے آج یوکرین کے کیف کا جو علاقہ ہے کس طریقے سے اتنی شدت کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ 1 سال کے اندر اتنا نہیں ہوا کہ جو جاتے جاتے اس نے سال کا آخری جو ہے کچھ یادگار ہونا کہہ کر آج کی جو کچھ دیر پہلے کی تباہی جو ہوئی ہے وہاں. تو یہ جو چیزیں ہیں، یہ ایک طرف اگر یہ بڑھتی جائیں گے، اب لوگوں کو ایک انتظار ہے، ایک مسیح آنے والا ہے 20 جنوری کو، بیمسیلہ آنے والا ہے. ارے بھائی اب کیا ہوگا؟ ایک طرف تو انہوں نے کہا کہ ہم جہنم بنا دیں گے، وارننگ دے دیا، ایک طرف کہا دیا کہ نہیں. اور آپ دیکھیے کل ہی کی بات ہے، آج کے اخباروں میں آیا ہے جو بائیڈن نے جاتے جاتے 6 ارب امریکی ڈالر کا جو ہے ہتھیار کا تحفہ جاتے جاتے دے دیا کہ 24 کا تحفہ ہے تم اور رکھ لو یوکرین کے لیے. تو یہ جو سچویشن ہے، دیکھیے یعنی یہ تشدد کو تشدد سے روکا نہیں جا سکتا. بالکل تشدد کو جو ہے امن کے ساتھ روکا جا سکتا ہے، تشدد کو پیار کے ساتھ روکا جا سکتا ہے. یہ جو تشدد چاہے ہندوستان کے اندر یا ہندوستان کے باہر ہو، کہیں بھی ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ یقیناً کچھ تبدیلیاں ہمارے اڑوس پڑوس میں بھی آئیں گی. ٹھیک ہے، بنگلہ دیش میں آئیں گی، پاکستان میں بھی آئیں گی. اور دیکھو افغانستان اور پاکستان کبھی انہوں نے ایک فلسطینیوں کی تائید میں ایک فائر بھی نہیں کی. ہوا میں فائر کرتے ہیں نا عام طور پر، پلیٹ گن سے بھی فائر نہیں کی. جی ہاں. اور یہاں آپس میں ایسے لڑ رہے ہیں جیسے کہ پوچھو نہ، پھر کہتے ہیں نہیں بھائی.
पड़ोसी का किसको ख्याल है, पड़ोसी का मतलब क्या है, इस्लाम में क्या होता है? मौलाना साहब यकीनन, मौलाना साहब आखिरी सवाल करूंगा, वो ये है कि ये भी कहा जा रहा है, बहुत सारे तबसरे चल रहे हैं कल से दराज से, वो जो मुआशी माहिरीन है कि 2025 में मुआशी इन्हितात यानी कोई ना कोई एक ऐसा जो है एक बैलेंसिंग नहीं होगा मामला, बल्कि कुछ खदशात रहेंगे। तो 2025 को इस हवाले से और फिर उसके असरात जो है आम लोगों तक क्या हो सकते हैं, ये जो चर्चाएं अगर हम देखें वेस्टर्न मीडिया में बिलखुसूस जो माशी माहिरीन है, तो क्या वजूहात है कि जिसकी वजह से वो ये कह रहे हैं मन्नान साहब 2025 के हवाले से? ये इसलिए बोल रहे हैं कि इकोनॉमिक जो कंडीशन है ग्लोबल इकोनॉमी की वो बेहतर नहीं है, ना स्टेबल है वो। क्या ये डिस्प्यूट्स की वजह से, कॉन्फ्लिक्ट्स की वजह से, या वॉर की वजह से, या फिर कोई एक नए वॉर के हवाले से? जी नहीं, वार तो नहीं होगी मेरे हिसाब से, ग्लोबल वॉर या नफरतों की वजह से? जी, या खतरा हम ये महसूस कर रहे थे, बोल रहे थे कि थर्ड वर्ल्ड वॉर होगी। मैं समझता हूँ कि थर्ड वर्ल्ड वॉर तो नहीं होगी, क्योंकि अभी सीरिया का मसला थोड़ा सा सॉल्व हुआ है, जिस किस्म का सियासी रद्दोबदल आया है वहां पे। लेकिन मैं समझता हूँ कि इकोनॉमी कोई बड़े पैमाने पर इम्प्रूव नहीं होगी। जैसे इंग्लिश में बोलते हैं कि कटिंग कॉर्नर्स, तो बस इधर से काटा उधर से काटा, उस तरीके की इकोनॉमी चलेंगे। आपको जो बहुतात रहेगी, इकोनॉमी बूम करेगी, वो बूम फेज मैं समझता हूँ कि नहीं आएगा। लोग बोल रहे हैं कि स्टार्टअप का बूम आ रहा है, फेज आ रहा है, मैन्युफैक्चरिंग का फेज आ रहा है। अगर ये मैन्युफैक्चरिंग या किसी और का आएगा तो इसका फायदा सिर्फ और सिर्फ चाइना को होगा। आप देखिए, अब जो 2024 के जो डेटा आ रहे हैं चाइना के, चाहे वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का डेटा हो, चाहे इकोनॉमी का डेटा हो, या किसी भी चीज में देखे आप, चाइना हमारे से कई गुना आगे, कई कंट्रीज से आगे है। इस वक्त टॉप है अगर आप देखें इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में या किसी में। तो हम सिर्फ एक नए साल में जा रहे हैं, तो हम आप ये तवक्को रख सकते हैं कि बेहतर हो, लेकिन उस बेहतरी के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, हमको क्या करना चाहिए, उसके बारे में सोचना पड़ेगा। यकीन और बिल्कुल आपको जिस तरह बिल्कुल वक्त, और उसके बारे में हम लोग जैसे बोल रहे थे, मुझे काफी मैसेजेस आए हैं इस बार ग्रीटिंग्स के, तो उसमें 2-3 शेर मुझे बड़े बेहतरीन लगे जो मैं पढ़ के आपको सुनाना चाहता हूँ। वो ये है कि बड़ा ही रंगीन रहा ये साल, हर किसी ने अपने रंग दिखाए। बेशक कोई रंज का लम्हा किसी के पास आए, खुदा करे कि नए साल सबको रास आए। उसको बदलना सीखो साल को, हर साल तो साल बदलता है। यकीनन नए साल की बस इतनी सी कहानी है, कैलेंडर नया है, कील वही पुरानी है। तो हमको इस कील को जो हमारी समाज में जो दरारें पैदा कर रही है, मैं समझता हूँ कि उस कील को खत्म करना चाहिए। और एक कील नहीं है, कई कीले हैं, हम उसको रोजमर्रा उन सबको जो है वाकई उन सबको यानी निकालने और उन सबको देखने की ज़रूरत है। और फिर साथ ही साथ जिस तरह से आपने तकनीक की बात की, और इसी के साथ साथ यानी 2025 के हवाले से ये भी कहा जा रहा है AI का जो है नया इन्वेजन होगा। और फिर इसके साथ साथ वो AI क्या क्या करेगा, क्योंकि इजराइल ने AI का ही इस्तेमाल करते हुए निहत्ते यानी इंसानों को निशाना बनाया, जिसमें बगैर एहसास के, क्योंकि AI है वो इंसान तो है नहीं, तो फिर वो कैसा उससे उम्मीद की जा सकती है कि वो इंसानियत का काम करेंगे? वो तो टारगेट लेंगे और जिसको चाहे मारेंगे। तो अब बहरहाल 2025 में इस तरह की भी इन्वेजन्स है और बहुत सारी तब्दीलियों के भी जो है मामलात हैं, लेकिन उसके असरात इंसानियत पर क्या पड़ेंगे ये वक्त ही बताएगा। बहुत बहुत शुक्रिया माहिर साहब, मन्नान साहब, दोनों मौजूद मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ। नाज़रीन, इसी के साथ खुसूसी प्रोग्राम मुबाहिसा अपने अख्तिताम को पहुँचता है। अल्लाह हाफिज़।